बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान लाइव स्ट्रीमिंग और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान नबीर रशीद। नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं पाकिस्तान के मकबूल तरीन एंकर और आपकी भरपूर ख्वाहिश के ऊपर मेरे साथ मौजूद हैं। हमने दावत दे रखी है इकरारुल हसन साहब से, आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इकरार भाई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच। पहले तो शुक्रिया आपका, आपके वक्त का, कि आप बहुत मसरूफ़ हैं। कराची से लाहौर आए हुए थे, मसरूफियत में से टाइम निकाला आपने। अच्छा इकरार भाई, आपका पहले काफ़ी बार इंटरव्यू हो चुका है डेली पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन आपका प्रोफाइल इंटरव्यू नहीं हुआ। लोग आपकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं। सबसे पहले तो मैं आपसे ये सवाल करूँगा कि जो एंकर्स हैं वो टेलीविजन के ऊपर कुछ और नज़र आते हैं, लेकिन उनकी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर उनका चेहरा अलग होता है, लेकिन आपका एक अलग ही एक स्टाइल है। और मैं हैरान रहता हूं कि लोग, माएँ बहनें, इवन के बच्चे मेरे घर के अंदर मसल्ले के ऊपर बैठ गए, मेरी भाभी कहते हैं कि जनाब हम उनके लिए दुआएं करते हैं। तो ये जो इतना लोगों से प्यार मिला, तो इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे, एहसास कैसे हैं? मैं तो यकीन जाने, कल भी हम सियालकोट में थे, वहाँ के शहरियों ने इतनी मोहब्बत, इतना प्यार, और मैं लिटरली ये नहीं, लोग ये कहते हैं और सिर्फ कहने की हद तक ये जुमला होता है कि जी मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता। यकीन जाने मेरी कोई औकात, कोई हैसियत और कोई बिसात नहीं थी। अल्लाह ने कोई इतना नवाज दिया है कि जो मैं नहीं समझा कि मैं डिजर्व करता था, या हमने कुछ ऐसा किया है कि लोग बस प्यार करते हैं। अल्लाह ताला की मेहरबानी है लोगों की है कि बस एक भरम है जो खुदा ताला ने रखा हुआ है। मैं अपने आप को, या कम से कम मेरी औकात इतनी नहीं है कि लोग जितना प्यार, जितनी दुआएं देते हैं, मैं नहीं समझता कि मैं वो डिजर्व करता हूँ। अच्छा, अमूमी तौर के ऊपर देखा जाता है इकरार भाई, जब इंसान को इज्जत मिलती है, पैसा आता है, शोहरत आता है, तो उसकी गर्दन के अंदर सरिया आ जाता है। और हमारी फील्ड के अंदर तो वैसी चाम बहुत ज्यादा है, तो लोगों के रवैये तब्दील हो जाते हैं। लेकिन आपके बारे में ये देखा है कि जब भी आपसे मुलाकात हुई, जैसे आप टेलीविजन के ऊपर नजर आते हैं नॉर्मल सॉफ्ट, उसी तरह आप अमूमी जिंदगी अंदर भी नजर आते हैं। इस मैनेज कैसे करते हैं इतनी इज्जत को, शोहरत को? कभी ऐसा एहसास हुआ कि यार मैं पता नहीं क्या चीज बन गया हूँ? इसको मतलब कैसे अपने अंदर वो रखते हैं? बड़ी एक जंग और बड़ी एक लड़ाई होती है अपने आप से इंसान की। जब आपको ज़ाहिर है बिल्कुल पहली स्टेज, दूसरी स्टेज, जब आपसे लोग मिलना शुरू करते हैं, फिर आहिस्ता सेल्फीज बनाना शुरू करते हैं, फिर तारीफ करना शुरू करते हैं, इस तरह भी आप भी फरमा रहे हैं, आपकी मोहब्बत है, आपकी मेहरबानी, तो ये कभी कभार बिल्कुल होता है ये। लेकिन इस जंग में जीतता फाइनली कौन है, ये फिर मजा। एक आपके अंदर का वो इंसान है जो बताता है मैं इकरारुल हसन ना, और इन्हें मैंने किवें गार्ड ने रोक लिया, या इस किस्म की जो दिमाग में चीज़ें चल रही होती हैं। और एक स्टेज होती है कि फिर आप अपने आप से लड़के अपने आप पे काबू पाते हैं कि नहीं, ये जो कुछ भी है ये अल्लाह की अता है, उसकी मेहरबानी है। और वो एक लम्हे के अंदर चाहे तो आपको आसमान से ज़मीन पर, और बेशुमार बहुत सारी ऐसी मिसालें हमारे सामने कि लोगों का उरूज देखते हैं और उसके बाद फिर उनका ज़वाल देखते हैं। तो फिर जब आप ये सोचते हैं कि इसमें आपका कोई कमाल नहीं है, ये अगर कुछ है तो बस ये खुदा की मेहरबानी की वजह से और लोगों की मोहब्बत और दुआओं की वजह से, तो फिर ज़रा आप थोड़े ठंडे पड़ जाते हैं। फिर आप कहते हैं कि बस जितना वक्त आजिज़ी और इनकिसारी से गुजार लिया जाए उतना अच्छा। तो ये लड़ाई जारी रहती है इंसान के। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपका इस करियर के अंदर, इस फील्ड के अंदर आना कैसे हुआ? क्या इत्तफाकन आए थे या कोई प्लान था बचपन से ही कि मैंने इस तरह की फील्ड में जाना है? नहीं, इत्तफाकन तो नहीं आए थे। मैं बड़ी मज़े की जगह पे इस वक्त बैठा हूँ, आपको अंदाज़ा नहीं है। मेरे बिल्कुल इस तरफ इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन्स है, जहाँ से मैंने इंटरमीडिएट किया, और यहाँ से बल्कि देखा भी जा सकता है गवर्नमेंट कॉलेज है, ये मेट्रो के पुल के उस पार, जहाँ से मैंने ग्रेजुएशन और फिर मास्टर्स किया। तो ये वो इदारे हैं कि जिन्होंने राह मुतय्यन की, क्योंकि हम डिबेट्स किया करते थे यहाँ पे, शायरी का एक सिलसिला था, मुख्तलिफ जो गैर निसाबी सरगर्मियाँ हैं उनमें ज़ाहिर है मुलव्वस रहे। तो उनसे ये लगता था कि हम बोल सकते हैं ना, कुछ ऐसा करना चाहिए जो स्पीकिंग, पब्लिक स्पीकिंग या उससे मुताल्लिक हो। तो उस वक्त जब मैं गवर्नमेंट कॉलेज में था, तब ज़ाहिर है चूँकि ये प्राइवेट चैनल्स का फिनोमेना उस तरह से अभी इमर्ज नहीं किया था, कोई भी न्यूज़ चैनल उस वक्त तक नहीं था, तो हमारे लिए एज अ करियर ऑप्शन नहीं था कि मैं न्यूज़ एंकर बन जाऊँगा, या मैं हामिद मीर बन जाऊँगा, या मैं काशिफ अब्बासी बन जाऊँगा, बिकॉज ये थे ही नहीं उस वक्त, ना ही चैनल्स थे। तो ऐसा ज़रूर था कि कुछ ऐसा करना है कि जिसमें बोलने की कोई चीज़ हो। PTV वगैरह का जहन में था, बट ये उस वक्त सच्ची बात है नहीं सोचा था हमने। वो अल्लाह ने फिर एक रास्ता बनाया और सिलसिला चलने। अच्छा, आपने न्यूज एंकरिंग से स्टार्ट किया था और प्रॉपर आपने लाइन में लगकर ऑडिशन दिया, उसके बाद फिर आपकी सिलेक्शन हुई, तो वो न्यूज एंकरिंग से इस तरफ शिफ्ट आना, इस तरह का शो करना, क्या आपकी जाती राय थी या आपको साइन किया गया था चैनल की तरफ से? नहीं, बिल्कुल महज इत्तेफाक था। वो एक स्लॉट हमारा खाली था, मैं हमेशा ये बात बताता हूँ। मैनेजमेंट ने कहा कि जी वो चूँकि एक स्लॉट खाली, तो यार इस पर कुछ कर सकते हैं। मैंने कहा बिल्कुल कर लेते हैं। कराची में उस दिन रमज़ान का महीना था, 100 लोग एक दिन में कत्ल हुए थे, बड़ा डार्क कीड़ा था कराची का। तो हमने उस पर एक प्रोग्राम किया, फिर वो ज़ाहिर लोगों को थोड़ा पसंद आया, मैनेजमेंट को अच्छा लगा, सच्ची बात है रेटिंग भी थोड़ी सी आ गई उसकी। तो मुझे उन्होंने कहा कि तुम जब तक ये स्लॉट खाली है, जब तक हम कुछ और नहीं करते, तब तक इस पर शो करते रहो। तो मैं करता रहा, 4-5 महीने बगैर नाम के शो करते रहे, वो ARY स्पेशल के नाम से चलता रहा। और 5 महीने में इनको लगा कि यार ये बच्चा कुछ कर सकता है थोड़ा सा, तो उन्होंने कहा कि यार इसका नाम सोचते हैं क्या शो का। तो हमने 5 महीने बाद उसको बैठ के फिर
دو نام تھے، ایک تھا کہ انکار اقرار کے ساتھ، اور ایک تھا سرعام. تو پھر سرعام پتہ نہیں کیوں اللہ تعالیٰ نے منتخب کروا دیا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے بھی کافی زیادہ اسٹرگل کیا اور اس فیلڈ کے اندر اسٹرگل تو اس کی ڈیمانڈ ہے، تو کوئی اسٹرگلنگ فیز کا، اسٹرگلنگ پیریڈ کا کوئی واقعہ، کیونکہ آپ سناتے ہیں کہ میں لاہور کی سڑکوں پہ گھومتا تھا اور میرے خواب تھے، کوئی اسٹرگلنگ فیز کا کوئی واقعہ سنائیں. اسٹرگلنگ فیز تو اب تک آج تک جاری ہے، اس وقت بھی یہ اسٹرگل ہے اور یہ اسٹرگل ہم نے 2014 میں شروع کی تھی اور اب تک اسے بھگت رہے ہیں. ریلوے کی ایک وہ ہم نے بتانے کی کوشش کی تھی کہ جی کارگو نظام میں وہ اللہ کا شکر ہے وہ خامی تو دور ہو گئی، وہ چیکنگ کا ایک پراپر نظام آ گیا، مگر ہم تک بھگت رہے ہیں. اللہ بہتر کرنا ہے. ہمیں آپ کی محنت، آپ کی اسٹرگل کا ایک حصہ ہے وہ جو آپ لوگوں کو شعور دینا چاہتے ہیں. اس کے لیے اگر آپ کو اس طرح کی بڑے بڑے لوگوں نے، فیض احمد فیض سے لے کے فراز تک، تو یہ بہرحال اسٹرگل آپ کی جاری رہتی ہے. ایک مجھے بڑی مزے کی گورنمنٹ کالج میں مجھے یاد ہے، میں بتاتا اکثر شیئر کرتا ہوں کہ وہ جوتے کے نیچے بنائی طور پہ 2 ایڑیاں ہوتی ہیں اکثر. تو وہ ایک جوتے کی میری ایڑی جو ہے وہ میں 3-3 4-4 کلومیٹر پیدل چلا کرتا تھا. کبھی کسی اخبار میں کوئی کالم دینے کے لیے کہ جی چھپ جائے، کبھی کہیں آڈیشن دینے کے لیے، کبھی کسی جگہ کسی پروڈیوسر سے ملنے کے لیے، کبھی کہیں وائس اوور کرنے کے لیے، بغیر پیسوں کے مفت میں. صرف یہ تھا کہ ادھر ایکسپوجر بڑے سیکھنے کو ملے. تو اس طرح کہیں چلتے ملتے 4-5 کلومیٹر وہ ایک ایڑی جو ہے وہ نکل گئی جوتے کی. تو پھر وہ پیسے جو اس وقت اتنے ہوتے نہیں تھے کہ ہم جو دوسرا جوتا جلدی خرید سکتے. تو پھر میں نے، اب وہ یہ ہوتا تھا کہ میں ظاہر ایک اونچا تھا جوتا اور ایک وہ نیچا ہو گیا، تو پھر میں نے کوشش کر کے وہ دوسرے کی ایڑی بھی نکال لی تاکہ وہ بیلنس ہو جائے. پھر 3-4 مہینے سے ہم کام چلاتے ہیں. تو زندگی اسی کا نام ہے اور مزہ تبھی آتا ہے آپ جب ایک پورے فیز کے بعد تھوڑی سی کامیابی جب آپ کو ملتی ہے، پھر آپ پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں کہ میں نے کچھ تھوڑا سا اچیو کیا ہے، چاہے وہ لوگوں کی دعاؤں کی سینس میں ہو، چاہے وہ معاشرے کی تھوڑی سی بہتری کی سینس میں ہو، چاہے آپ کے اپنے معیار زندگی میں تھوڑی اچھائی اور بہتری آئے. سب چیزیں ملا کے آپ کو اطمینان تو ہوتا ہے. بڑے ڈیفیکلٹ ٹاسک آپ کرتے ہیں، تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کا ماشاءاللہ بڑا ہی خوبصورت بیٹا بھی ہے، تو کبھی ڈر نہیں لگا؟ دھمکیں بھی ملتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے کہ یار کچھ غلط نہ ہو جائے، اندر ڈر نہیں کبھی لگا آپ کو؟ ڈر تو نہیں، شروع میں تھا، فتوار ہلکا پھلکا لگتا تھا، لیکن اب تو آپ یقین کیجئے جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ اب مصلے پہ بیٹھ کے میری بہن دعا کرتی ہیں، یہ میری ٹیم کے لوگ گواہ ہیں، لوگ ملتے ہیں کہتے ہیں مسجد نبوی میں ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہے. کوئی کہتا ہے میں مقام ابراہیم پہ اقرار بھائی کھڑا ہو کے آپ کے لیے دعا، آنکھوں میں آنسوؤں کے ساتھ. کوئی کہتا ہے کہ میں روضہ رسول کی جالیاں پکڑ کے میں آپ کو یاد کر رہا تھا اور آپ کے لیے. تو اب یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کے بعد پھر آپ کو زندگی موت بڑی چھوٹی سی چیز لگنا شروع ہو جاتی ہے. اور سچی بات آج میں بڑی ایمانداری سے آپ کو بتاؤں کہ مجھ سے کہیں زیادہ رسک پہ یا زیادہ خطرہ مول لیتے ہیں وہ لوگ جو میری ٹیم کے ممبرز ہیں، جو پردے کے سامنے، یعنی اسکرین کے سامنے تو نہیں ہوتے لیکن اس کے پیچھے بہت سارا کام کر رہے ہوتے ہیں. ریکی کے لیے فرض کریں گے کسی ڈکیت گروپ کے اندر یہ موجود ہیں، تو وہاں کچھ بھی ہو جائے، گولی چل جائے، خدا نخواستہ ان کو ان پہ شک گزر جائے یا کوئی ایسی صورتحال ہو جائے، تو یہ بہت زیادہ، اس وقت تو کیمرے بھی نہیں ہوتے یا اس وقت کوئی ایسا بیک اپ بھی نہیں ہوتا ہمارے پاس کہ ان کو سیکیور کر سکیں ہم. تو اصل خطرہ جو ہے وہ پوری ٹیم مول لے رہی ہوتی ہے. تو ہمیں اللہ نے، چلیں ہم ٹی وی پہ اسکرین پہ چونکہ آتے ہیں تو بس اس کی وجہ سے تھوڑی سی عزت. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کبھی کبھار آپ کے اوپر، بلکہ عمومی طور کے اوپر زیادہ تر کرٹیسائز بھی کیا جاتا ہے کہ جو میڈیا کا پرسن ہوتا ہے یا ایک رپورٹر ہوتا ہے اس کا کام ہوتا ہے کہ نشاندہی کرنا جو مسائل ہیں، لیکن آپ کے ساتھ اکثر دیکھا ہے کہ وہ لوگ گتھم گتا بھی ہو جاتے ہیں، اس کے اوپر تنقید کی جاتی ہے کہ شاید یہ آپ کی طرف سے ہوتا ہے. تو اس کے بارے میں تھوڑا کچھ بتائیے گا. دیکھیں کوئی ایک آدھ بار ہم نے لگائی بھی ہوئی ہیں لوگوں کو اور وہ ہم نے آن ایئر بھی کیا ہوا. میں جو ہے وہ ایمانداری کی بات ہے. مثلاً اگر ایک 10 سال کی بچی کو ایک بندہ ہر رات جسم فروشی کے لیے بیچ رہا ہے، تو میں نے تو بھائی اس کو ایک تھپڑ لگا دیا تھا، اسکرین پہ لگایا تھا اور کہہ کے لگایا تھا کہ بھائی مجھے اگر اس کی کوئی سزا مل سکتی ہے تو میں ٹھیک ہے. اب ایک انسانیت، ایک آپ کے، میں ٹھیک ہے میں صحافی ہوں، مجھے اب اس بات کا ادراک اور احساس ہے کہ میں نے کسی کی پرائیویسی کو نظر انداز نہیں کرنا. آئی میک اٹ شیور کہ کبھی سریام کے آپ پروگرام میں چیلنج کا اٹھا کے دیکھ لیجئے، کوئی ایسا پروگرام آپ کو نہیں ملے گا جس میں ہم نے کسی ایسے موضوع پہ پروگرام کیا ہو جو بندے اور خدا کا معاملہ ہو. آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے، بہت ذمہ داری کے ساتھ میں بات کہہ رہا ہوں. ہم نے وہ پروگرامز کیے جس سے لوگوں سے متاثر ہوتے ہیں. جو حقوق العباد کا معاملہ ہے، حقوق اللہ کے معاملے میں مجھے بڑے ثبوت ملے، ویڈیو آ بھی جائے. آج بھی اگر حاکم وقت کی کوئی ذاتی نجی لمحے کی ایسی ویڈیو جو قابل اعتراض ہو تو میں کبھی اسے نشر نہیں کروں گا، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا اور خدا کا معاملہ ہے، جو کہ ظاہر ہے. ہاں اگر کوئی کرپشن ہو رہی ہے، اگر لوگوں کا کوئی حق مارا جا رہا ہے، اگر لوگوں کو کوئی نقصان پہنچ رہا ہے، تو ہمارا بڑی کلیئر سریام کا اس بارے میں سٹانس ہے. لیکن جو گتھم گتھانے والی بات ہے وہ اکثر وہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ہمیں ہی مار پڑ رہی ہوتی ہے. میرے ابھی بھی اس وقت جو ہے کم سے کم بازوؤں کے اوپر 1 درجن کے قریب نشانات ہیں پچھلے 3-4 پروگرامز کے اندر. تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اگر آپ چاہیں تو. ایک یہ ہے، ایک یہ میرا وہ پورا ہاتھ اس نے، خیر ہم آنر بھی کریں گے، ایک نشان ابھی یہ موجود ہے. تو یہ تو یعنی وہ ظاہر ہے جب آپ جاتے ہیں کسی کا
ان کے بقول تو ان کی روزی روٹی ہوتی ہے، چاہے وہ حرام کی ہے، چاہے وہ لوگوں کا نقصان ہے کر کے ہے، تو ان کو تکلیف ہوتی ہے اور وہ ریٹیلیٹ بھی کرتے ہیں. لیکن یہ کہ ہم کوئی بدماش ہیں یا ہم کوئی غنڈے ہیں یا ہم کہیں چڑھ دوڑتے ہیں یا ہم کوئی کرتے ہیں، ایسا نہیں ہے. ایک آدھ بار جو میں نے بتایا کہ موقع آتا ہے جہاں آپ اپنے بات پہ قابو نہیں رکھ سکتے، اسے ہم نے نشر بھی کیا، اسے چھپایا نہیں. ایسا نہیں ہے کہ میں نے کہا کہ جی نہیں ہے تو آج تک. اچھا اقرار بھائی، بالکل آخر کے اندر مجھے یہ بتائیں کہ اتنی زیادہ مقبولیت ملی، شہرت ملی، عزت ملی، اور ایک تو ٹیلی ویژن کی ریٹنگ کو ایک سائڈ پر کر کے، شو کو سائڈ پہ کر کے لوگوں کی اتنی محبت ملی کہ لوگ مسلح کے اوپر بیٹھ کے دعا کریں، میرا خیال ہے اس سے بڑی ریٹنگ اور کامیابی نہیں ہوتی. تو یہ تمام تر کامیابی کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایک ایسا شخص یا کوئی ایسا بندہ جس کو آپ سمجھتے تھے کہ شاید وہ میری لائف میں آتا، اس کا ساتھ نہ ہوتا، اس کی انکریجمنٹ نہ ملتی تو شاید یہ پاسبل نہ ہوتا. بہت سارے لوگ ہیں، دیکھیں کسی ایک کو نہیں. سب سے امپورٹنٹ تو میری ماں. یہی گورنمنٹ کالج میں نے جو ان کا ہمارا میگزین تھا ایک، اس کا ایڈیٹر رہا، اور میرے بڑے اعزاز کی بات ہے، بڑے بڑے نام تھے اس کے. اس کا جو آخری اداریہ میں نے لکھا تھا، اس کا آخری جملہ تھا کہ میں اپنے ماں باپ کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اپنے زخمی ہاتھوں سے مجھے بہت اونچا تعمیر کیا. تو میری ماں نے واقعی صحیح معنوں میں جسے کہتے ہیں نا، اپنے زخمی ہاتھوں سے جتنی اسٹرگل کی ہمارے لیے، جتنی جد و جہد کی، جن حالات میں پرورش کی، جس طرح سے کوشش کی کہ زمانے کی آلائشوں سے ہم بچے رہیں. تو میں سمجھتا ہوں سب سے زیادہ کریڈٹ تو ظاہر ہے پروردگار کی ذات، اس کے رحم کے بعد ماں کی دعاؤں کا ہے. لیکن اس کے بعد بہت سارے لوگ ہیں. یعنی آج کی حد تک میں پھر یہ کہتا ہوں کہ مجھے آپ 5% کریڈٹ دے دیجئے، 95% کریڈٹ میری ٹیم کے وہ تمام باقی لوگ ہیں جو اس وقت بھی کہیں نہ کہیں کوئی ریکی کر رہا ہے، کوئی کسی سے رابطے میں ہے، کوئی کسی انفارمر سے بات کر رہا ہے، کوئی کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ ان کی جانب سے چل رہا ہے. تو اس میں بے شمار لوگوں کا کردار ہے، اور اگر گننے پہ آئے تو میرا خیال ہے پھر ایک بڑی طویل فہرست. اچھا بالکل آخر کے اندر ایک پیغام دے دیں جو آپ چاہیں، آپ کے لیے اتنی دعائیں کرتے ہیں، ان کو کیا کہنا چاہیں گے اس پلیٹ فارم سے؟ بس میں کبھی بڑا مایوس ہوں پاکستان کی کچھ چیزوں کو لے کے، پاکستان کے اوور آل مستقبل کے حوالے سے اور نوجوانوں اس حوالے سے میں بڑا. لیکن کچھ ہمارے ہاں جو رویے آگے ہیں نا، اس میں سب سے خطرناک انٹرنس. ہم برداشت کرنے کے لیے کسی کی بات تیار نہیں ہے. میں سننے کے لیے یا یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوں کہ کوئی دوسرا بھی ٹھیک بات کر سکتا ہے، یا وہ کوئی دوسرا بھی کوئی جو ہے وہ اس کی بات میں کوئی وزن یا کوئی دلیل ہو سکتی ہے. اور سب سے غلط رویہ یہ شروع ہو گیا ہے کہ میں یہ کہہ دوں کہ یہ غدار ہے، آپ بغیر تحقیق کیے تسلیم کر لیں گے کہ یہ غدار ہے، اور اگلے بندے کو بھی بتائیں گے بھی یہ غدار ہے گئی، یا شیئر کرنا شروع کر دیں گے فیس بک کے اوپر، ٹویٹر. کسی کو میں نے کہہ دیا کہ جی یہ گستاخ ہے، تو بغیر کسی تحقیق کے، بغیر، یہ فرض ہے آپ کے اوپر. جس نے یہ تو دیکھیں غداری یا گستاخی، یہ تو بطور مسلمان اور بطور پاکستانی میرے لیے تو اس سے بڑھ کر کچھ اور ہو ہی نہیں سکتا. لیکن بنیادی طور پہ آپ تحقیق کیجئے، اس کے بعد اگر کوئی ظاہر اس طرح کی کسی بھی چیز کا مرتکب ہے تو پھر قابل نفرین بھی ہے، وہ قابل مذمت بھی ہے. اس کے خلاف جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق، جو شرع کہتی ہے اس کے مطابق کارروائی بھی ہونی چاہیے، اور ہم اس میں سب سے پیش ہوں گے. لیکن ہم نے یہ جو شروع کام کر دیا نا کہ جس کی بات مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، جو برا لگ رہا ہے، اس پہ آپ غداری کا ٹیگ لگا دیں، اسے کچھ بھی کہہ دیں آپ بس. تو یہ میرا خیال ہے اس قوم کو آگے چل کے بہت نقصان پہنچانے والا. It was a pleasure talking to you. Thank you so much. اقرار بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی خوبصورت باتیں سنی، اور میں اس بات کے اندر کوئی شرم محسوس نہیں کرتا کہ پاکستان کے اندر شاید واحد اینکر ہیں کہ جو ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر جو نظر آتے ہیں بالکل اسی طرح یہ عام زندگی کے اندر بھی نظر آتے ہیں. اور ریٹنگ شیٹنگ کے معاملات تو چلتے ہی رہتے ہیں ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر، لیکن آپ بھی یہ لاہور کی جو ضلعی کچہری ہے اس میں موجود ہیں اور ایک پیشی کے آئے ہوئے ہیں. ریٹنگ کا مسئلہ ہو تو ووٹنگ ایک پروگرام کے بعد ختم ہو جاتا ہے، لیکن یہ 3-4 سال سے اسی کیس کی پیشی کے لیے آتے ہیں مسلسل، اور اپنے آپ کو اتنا ذلیل و خوار ہوتے ہیں صرف پاکستانی عوام کے لیے، پاکستان میں بہتری کے لیے. انہوں نے کوئی ٹھیکہ نہیں لے رکھا کہ پورے پاکستان کو تبدیل کرنا ہے، لیکن یہ اپنی کوشش کرتے ہیں کہ ہم جتنا بہتر کر سکتے ہیں اتنا بہتر کریں. مجھے فی الوقت دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. ناظرین، تکنیکی وجوہات کی بنیاد پر ہمارا رابطہ آپ سے منقطع ہو چکا تھا. اقرار الحسن کے صاحبزادے پہلاج ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے دلچسپ گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. پہلاج، مجھے یہ بتاؤ تمہاری ہابیز کیا ہیں، کیا کیا پسند ہے تمہیں؟ ہابیز کھانے میں تو خیر مجھے وائٹ کڑھائی پسند ہے سب سے نمبر 1 پہ، اور دوسرا میری جو دوسری ہابی ہے، ایک مجھے ہے ہابی کی اسکواش کی، میں کیونکہ بڑا ہو کے میں نے اسکواش کا ورلڈ چیمپئن بننا ہے، یہ میری ہابی ہو گئی. اور ایک ہے میری ہابی سنگنگ کی ہابی ہے. سنگنگ کے علاوہ؟ اور سنگنگ کے علاوہ میری ہابی ہے اور مجھے اس کا ٹینس کا بھی بڑا شوق ہے، اور مجھے کوکنگ کا بھی بڑا شوق ہے، اور مجھے کھیلنے کا بھی بڑا شوق ہے. اچھا، آپ اتنے کانفیڈنٹ ہو، یہ اتنا کانفیڈنس آیا کہاں سے؟ یہ نیچرلی مجھ میں آیا، یہ اللہ کی طرف سے. میں
कर लेता था। कैसे कैसे कैमरे में दोबारा करना? तो जी जब ये छोटा सा था तो रूम में जब इसे लोग देखने आते थे तो ये ऐसे ऐसे कर लेता था। तो मुझे अब आप ये बताओ कि मामा अच्छी लगती हैं ज्यादा या पापा अच्छे लगते हैं? ये वैसे ऑन ईयर पूछने वाला सवाल नहीं था, लेकिन वैसे मुझे फर्स्ट नंबर पे तो मम्मा अच्छी लगती हैं, उसके बाद बाबा। बाबा क्यों नहीं अच्छे लगते हैं? बाबा अच्छे लगते हैं, लेकिन मम्मा ने तो बच्चे को पैदा किया होता है। मैं पहले ही तो बोल रहा था कि ये ऑन ईयर पूछने वाला सवाल नहीं है। हाउ क्यूट। तो तुम्हारे पापा को जो है वो पूरा पाकिस्तान जो है बल्कि पूरी दुनिया जो है वो उनको समझती है और उनकी फैन है। तो आप अपने पापा के फैन हैं, डर नहीं लगता उनसे? मुझे क्यों डर लगेगा, वो तो मुझसे इतना प्यार करते हैं। और इवन यूके में तो इतना मजा आया था मुझे। और यूके में हर इवेंट पे बाबा को खाने के वक्त ज्यादातर जब बाबा को वो बुला रहे होते थे हॉल के अंदर, तो ज्यादा से ज्यादा होता था खाने में, पकड़ लेते थे सेल्फीज के लिए, रश लाइन लगी हो जाती। अच्छा, जब आप पैदा हुए थे तो आपका नाम पहलाज आपने खुद रखा था? नहीं, ये कैसी बात कर रहे हैं आप, वो तो बाबा ने रखा। अच्छा, मैं ये बोल रहा था कि बर्मिंगम में तो शायद बर्मिंगम था, पता नहीं कौन सा, लेकिन था एक शायद ईस्ट लंदन या वेस्ट लंदन, उसमें जब खाने के बाद जब हम लोग जा रहे थे, पूरी क्यू बना ली गार्ड्स ने। कोई ऐसे धक्के दे के आ रहा है, गार्ड्स बेचारे मुश्किल में पड़ गए, हमारे सिक्योरिटी गार्ड्स। कोई ऐसे बोला साइड प्लेस, ओ वन बाय वन, क्योंकि अंग्रेजी गार्ड थे, मुश्किल में पड़ गए। मैं तो बाबा के पास जब आया इतना रश था, मुझे भी फिर जबरदस्ती खड़ा होना पड़ा, फिर सबने मेरे साथ सेल्फीज खिंचवाई। अच्छा, आप बोलते बहुत हो और बहुत अच्छा बोलते हो। मुझे अब ये बताओ, जब आपको प्राइज मिलता है कोई तो अनाउंसमेंट कैसे होती है आपके स्कूल में? एक दफा मुझे नज़म गोई में प्राइज मिला था, ऐसे अनाउंसमेंट हुई थी, और फर्स्ट प्राइज हासिल किया है सैयद पहलाज हसन ने। वाह, एक दफा दोबारा करके दिखाओ ये। और फर्स्ट प्राइज हासिल किया है सैयद पहलाज हसन ने। अच्छा, मुझे ये बताओ, जो बाबा है इकरारुल हसन, वो घर में जो है वो पोलाइट रहते हैं या घर में भी वो छापा मारते ही रहते हैं कि यहाँ से पहलाज को पकड़ के बाहर लेके जाना है, इसको बाहर नहीं जाने देना, इसको ग्राउंड में नहीं जाने देना, इसको खेलने नहीं देना, इसको किताबें पढ़ने देनी है? तो आप पे भी हल्की फुल्की बदमाशी करते हैं? बिल्कुल नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता, कभी भी नहीं ऐसा हुआ मेरे अगर कभी ऐसा हो तो मामा फेवर किसकी करते हैं? फेवर जिस तरह कभी कभार मैं बोलती हूँ मम्मा टीवी देख लूं, मम्मा नहीं देखने रही होती, तो बाबा ही मेरे पे फेवर के, चले मम्मा थोड़ा सा देख लेने दे, नहीं बस 2 मिनट देखेंगे और वो भी एक एपिसोड बस। इस तरह बाबा फेवर कर लेते हैं मेरे लिए कुछ ना कुछ। तो बाबा का प्रोग्राम जब लगता है टीवी पे उसको देखते हो? एक दफा नॉर्थ नाज़िमाबाद में बाबा का प्रोग्राम लगा, मैं कुछ खेल रहा था, एकदम से लिखा हुआ है आज का सरेआम, मैं भागा बेड की तरफ गया, ऐसे मैंने कलाबाजी खाई और बेड पे गिर के फटाफट ऐसे बैठा, रिमोट की आवाज ऊंची की और देखने लग गया सरेआम। अच्छा, तो मुझे ये बताओ, जो क्लास में आप पढ़ते हो तो जो स्टूडेंट्स हैं, जो आपके क्लास फेलोज हैं, जो आपकी टीचर्स हैं, वो खुश होती हैं कि यार ये बच्चा इतना क्यूट है, इतना कॉन्फिडेंट है, तो कैसी खुशी महसूस होती है तब? जो ज्यादातर स्टूडेंट्स हैं वो तो मुझे लाइक करते ही हैं, लेकिन जो टीचर्स हैं। क्यों लाइक करते हैं आपको? क्योंकि उनको मैं कभी कभार ऐसा होता है, वैसे मेरी क्लास के बच्चों को तो पता है, जब मैं फर्स्ट टाइम आया था उन्होंने सबने बोला कि हम तुम्हें टीवी में देखते हैं, लेकिन जब मैं कहीं वॉशरूम वगैरह करने जाता हूँ या कि एक्टिविटी की तो दूसरी क्लास के बच्चे अक्सर आके मुझे बोलते हैं कि तुम बहुत क्यूट हो, मैंने तुम्हें टीवी में देखा है। अच्छा, सियासत से लगाव है क्या? पॉलिटिक्स से कोई लगाव है आपको? पॉलिटिक्स का मुझे मतलब ही नहीं तो पता, तो लगाव कैसे होगा अंकल? तो कौन सा सियासतदान अच्छा लगता है आपको? ये सियासतदान अब क्या है? एंकर कौन सा अच्छा लगता है? सबसे अच्छा तो जो 9 बुलेटिन में आती थी वो तो यार मैं न्यूज में मेरी मम्मा थी। अच्छा, वो अच्छी लगती थी, न्यूज कास्टिंग करते थे। तो इसके अलावा और कौन से न्यूज कास्टर आपको अच्छे लगते हैं? फर्स्ट नंबर पे मम्मा, देन नीलम यूसुफ और फिर सदफ आंटी। सदफ आंटी भी आपको अच्छी लगती है, नीलम यूसुफ भी अच्छी लगती है। तो राबिया अनम वो जो जियो न्यूज पर आती है, उनको कोई पैगाम देना चाहोगे आप? मुझे उनका नाम नहीं पता सर। वो जो कहती है राबिया अनम। मुझे नहीं पता। मोहम्मद जुनेद। वो कौन है? सुहेल वड़ाइच। नहीं। इकरारुल हसन। उनका तो मैं बेटा हूँ। उनके आप बेटे हो? अच्छा, वो आपको ज्यादा तंग तो नहीं करते घर में? कौन? बाबा।
अच्छा, आपके बाबा सुरीले भी बहुत हैं, गाने भी बहुत सुनाते हैं, तो कभी ऐसा हुआ हो कि घर में उन्होंने गाना गाया और आपने सुन लिया हो? वो कभी कभार ऐसे गा रहे होते हैं, तेरी मेरी पूजा, बिल्कुल हल्की हल्की आवाज में, कुछ समझ ही नहीं आता मुझे। तो कोई गाना सुनाना चाहोगे जो आपको आता हो? गाना, इंडियन गाना आता है मुझे। चलो इंडियन सुना दो, कौन सी नोबल हो जाएगी? अपने करम की करादा है यारा, ओ यारा यारा, मुझको इरादे दे, कसमें देवा दे दे, मेरी दुआ हो के ही इशारों को सहारे दे, दिल को ठिकाने दे, लहरें बहाने दे, ख्वाबों की बारिशों को मौसम के तराने दे, अपने करम की करादा है, कर दे इधर भी तूने गाहे, सुन रहा है ना तू, रो रहा हूँ मैं। तो आप रो क्यों रहे हो? आपको मुझे लगता है प्यार हो गया छोटी सी उम्र में। नहीं तो मुझे कोई प्यार नहीं हुआ, गाना ही ऐसा है। यार पापा से भी तो प्यार हो सकता है, मामा से भी तो हो सकता है। बहुत प्यार होता है उनसे भी, लेकिन जब मैंने फर्स्ट टाइम गाना सुना था तो उसमें यही आया था, इसलिए मैं ये पढ़ा। अच्छा, तो वो लोग जो पूरे पाकिस्तान में आपको सुन रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया में सुन रहे हैं, उर्दू को समझते हैं, उनको पैगाम देना चाहोगे? मैं उनको पैगाम देना ये चाहूंगा कि देख तो मुझे पूरी दुनिया ही रही है डेली पाकिस्तान पर, लेकिन उन जो अंग्रेज हैं या चाइनीज हैं या कोई भी जबान की, जापानीज हो सकते हैं, तो उनको अगर आप डिप करके उनकी जबान में करें तो उनको भी समझ आएगी, उनको भी मेरा नाम का पता चलेगा। और आप सबका, पूरी दुनिया का बहुत बहुत शुक्रिया जो मुझे देख रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आप मुझे डेली पाकिस्तान पे देख रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे बाबा को भी देखते हैं। इवन यूके में एक दुकान पे मेरे बाबा को अंग्रेज मिले, उन्होंने बोला कि आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, आप बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। तो साथ वाले जो उनके वो हेल्पर खड़े थे, उनको बोला कि जो भी हो, कोई डाकू हो, कोई फोर्स हो, कोई पुलिस हो, ये उस पर हमला करते हैं। और बाद में उन्होंने बोला कि अल्लाह आपको सलामत रखे। ऐसे वो इवन अंग्रेज भी मेरे बाबा को जानते हैं, क्योंकि मेरे बाबा का प्रोग्राम एयरवे न्यूज से, वहाँ यूके में तो एयरवे वर्ल्ड होता है, तो डिप हो जाते हैं वहाँ। अच्छा, वहाँ पे इतना ज्यादा डिप तो हो जाता है। तो स्कूल में जब आप जाते हो तो स्कूल में एंट्री होती है, तो टीचर्स आपको देखती हैं, अगर आपको सबक याद नहीं होता तो मारती हैं या प्यार करती हैं? खैर KGC की तो बिल्कुल भी नहीं मारती, क्योंकि मैं छोटा होता था उस वक्त। और ग्रेड 1 की बिल्कुल भी नहीं मानती। अब मुझे ये नहीं पता कि जब छुट्टियों के बाद जब मैं अगस्त में स्कूल जाऊंगा तो मुझे ये नहीं पता कि मेरे 2 की टीचर क्या करेंगे मेरे साथ। चले जी, ये हमारे साथ बहादुर बाप का बहादुर बच्चा मौजूद था, जिसने कौम को पैगाम भी दिया। इससे हमने गाने भी सुने, मिली नगमे भी सुने, नाते भी सुनी। अपने होस्ट यासिर शामी को इजाजत दीजिए और देखते रहिए डेली पाकिस्तान फेसबुक लाइव। अल्लाह हाफिज।